अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अच्छी तहरीर में एक बार फिर से आप सबको खुशामदीद। पिछली वीडियो में हमने उर्दू की अदबी तहरीकें का हिस्सा अव्वल पढ़ा था, जिसमें दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ को तफसील से बयान किया है। आज की वीडियो में हम उर्दू अदब की तीसरी तहरीक, जिसका नाम है अलीगढ़ तहरीक। आज की वीडियो में हम अलीगढ़ तहरीक के बारे में तफसील से बयान करेंगे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। अलीगढ़ तहरीक एक तालीमी और समाजी इस्लाही तहरीक थी, जिसकी बुनियाद सर सैयद अहमद खान ने 19वीं सदी में रखी। इस तहरीक का मकसद बरे-ज़ाहिर के मुसलमानों में जदीद तालीम को फ़रोग़ देना और उन्हें समाजी, इक़्तिसादी और सियासी तरक्की की राह पर गमज़न करना था। अलीगढ़ तहरीक ने उर्दू अदब और ज़ुबान पर भी गहरा असर डाला। ज़ैल में अलीगढ़ तहरीक की तफसील पेश की गई है। पस मंज़र 1857 की जंग आज़ादी के बाद बरे-ज़ाहिर के मुसलमान समाजी, इक़्तिसादी और तालीमी लिहाज से पसमंदा हो गए थे। इन हालात में सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों की हालत सुधारने के लिए इस्लाही तहरीक का आगाज़ किया। मकासद, यानी कि इस तहरीक के मकासद क्या थे? जदीद तालीम का फ़रोग़, मुसलमानों में जदीद तालीम की अहमियत को उजागर करना और अंग्रेज़ी ज़ुबान व अदब के साथ साथ साइंस और दीगर जदीद इल्म को फ़रोग़ देना था। समाजी इस्लाहात, मुसलमानों को समाजी इस्लाहात की तरफ राग़िब करना और इनमें जदीदियत के नज़रियात को फ़रोग़ देना था। मजहबी हम आहंगी, हिंदू और मुसलमानों के दरमियान मजहबी हम आहंगी पैदा करना और फ़िरका वाराना कशीदगी को कम करना था। इक़दामात, यानी कि इसके लिए सर सैयद अहमद खान ने कौन कौन से इक़दामात उठाए थे? वो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की बुनियाद। सर सैयद अहमद खान ने 1875 में महमडल एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, जो बाद में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन गया, की बुनियाद रखी। इस इदारे ने मुसलमानों को जदीद तालीम फराहम करने में अहम किरदार अदा किया। तहज़ीबुल अहलाक, सर सैयद अहमद खान ने 1870 में एक रिसाला तहज़ीबुल अहलाक के नाम से जारी किया, जिसका मकसद मुसलमानों में तालीमी और समाजी बेदारी पैदा करना था। इस रिसाले ने जदीद ख़यालात और इस्लाहात को फ़रोग़ दिया। उसके बाद है साइंटिफिक सोसाइटी। सर सैयद ने 1864 में साइंटिफिक सोसाइटी कायम की, जिसका मकसद इल्मी और साइंसी मज़ामीन को उर्दू में तर्जुमा करना था, ताकि मुसलमान जदीद उलूम से रोशनास हो सकें। अदबी असरात, अलीगढ़ तहरीक ने उर्दू अदब में भी नुमाया असरात मरतब किए, जो कि ये है नसर का फ़रोग़। अलीगढ़ तहरीक ने उर्दू नसर को एक नया अंदाज़ दिया। सर सैयद अहमद खान और उनके रफ़क़ा ने सादा और आम फ़हम ज़ुबान में नसर लिखने की रिवायत को फ़रोग़ दिया। तनकीद और तहक़ीक़ी अदब, इस तहरीक ने तनकीदी और तहक़ीक़ी अदब को फ़रोग़ दिया। सर सैयद के मज़ामीन और मक़ालात ने उर्दू अदब में तनकीद और तहक़ीक़ को नई राह खोली। नए मौज़ूआत, अलीगढ़ तहरीक ने अदब में नए मौज़ूआत को मुतारफ़ कराया। समाजी मसाइल, तालीमी इस्लाहात और जदीद ख़यालात पर मुबनी मज़ामीन और कहानियाँ लिखने का रुझान पैदा हुआ। अब है नुमाया शख्सियात। सर सैयद अहमद खान, यानी कि इस तहरीक में जिन जिन लोगों ने शिरकत की थी, उसमें सबसे पहले तो सर सैयद अहमद खान है, तहरीक के बानी और रूह रवा, जिन्होंने मुसलमानों में तालीमी बेदारी पैदा की। उसके बाद है मौलवी चिराग अली, अलीगढ़ तहरीक के एक और अहम रुकन, जिन्होंने तालीम और समाजी इस्लाहात में अहम किरदार अदा किया, वो है मौलवी चिराग अली। उसके बाद जो बड़ी शख्सियत है वो है शिबली नुमानी, एक अहम अदीब और मौरख, जिन्होंने अलीगढ़ तहरीक के नज़रियात को फ़रोग़ दिया और उर्दू अदब में तनकीदी और तहक़ीक़ी रिवायात को मजबूत किया, वो है मौलाना शिबली नुमानी। मजमूई जायज़ा, अलीगढ़ तहरीक ने बरे-ज़ाहिर के मुसलमानों की तालीमी, समाजी और अदबी तरक्की में अहम किरदार अदा किया। इस तहरीक ने जदीद तालीम के फ़रोग़ और समाजी इस्लाहात और उर्दू अदब की तरक्की में नुमाया खिदमत अंजाम दिए। सर सैयद अहमद खान और उनके रफ़क़ा की कोशिशों से मुसलमानों में शऊर और बेदारी पैदा हुई और वो जदीद दुनिया के तकाज़ों के मुताबिक खुद को ढालने में कामयाब हुए।
اب ہے ہمارا حصہ 4 میں کہ ہماری جو چوتھی تحریک ہے وہ ہے انجمن ترقی اردو۔ انجمن ترقی اردو اردو زبان و ادب کی ترقی اور فروغ کے لیے قائم کی گئی ایک اہم تنظیم ہے۔ یہ تنظیم 20ویں صدی کے آغاز میں قائم ہوئی اور اس نے اردو زبان کی ترقی، اس کے ادبی معیار کو بہتر بنانے اور اردو تعلیم کے فروغ میں اہم کردار ادا کیا۔ ذیل میں انجمن ترقی اردو کی تفصیل پیش کی گئی ہے۔ پس منظر برصغیر میں 19ویں صدی کے آخر اور 20ویں صدی کے آغاز میں اردو زبان اور ادب کو فروغ دینے کے لیے مختلف تحریکیں چل رہی تھیں۔ انہی تحریکوں میں سے ایک اہم تحریک انجمن ترقی اردو تھی، جسے 1903 میں مولوی عبدالحق نے قائم کیا۔ اب اس کے مقاصد کیا ہے، چلیے ان کو پڑھتے ہیں۔ اردو زبان کا فروغ، یعنی کہ اس کا جو پہلا مقصد تھا وہ تھا اردو زبان کا فروغ، اردو زبان کی ترویج اور ترقی اور اس کے استعمال کو فروغ دینا، ادبی معیار کی بہتری، اردو ادب کے معیار کو بلند کرنا اور اس میں جدت و اگر آپ نے تحقیق و تنقید کے تعلق کے بارے میں جاننا ہے تو آپ پچھلی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ تحقیق و تنقید اردو زبان و ادب میں تحقیقی و تنقیدی کاموں کو فروغ دینا تھا، یعنی کہ اس کا ایک مقصد یہ بھی تھا۔ اہم اقدامات: کتابوں کی اشاعت، انجمن نے اردو زبان میں معیاری کتابوں کی اشاعت کا آغاز کیا۔ اس کے تحت اب ہے تعلیمی ادارے۔ انجمن ترقی اردو نے مختلف تعلیمی اداروں کی بنیاد رکھی جہاں اردو زبان میں تعلیم دی جاتی تھی۔ اس کا مقصد اردو زبان کے فروغ کے ساتھ ساتھ معیاری تعلیم فراہم کرنا بھی تھا۔ رسالہ نگاری: انجمن نے اردو نامی رسالہ جاری کیا جس میں ادبی، علمی اور تحقیقی مضامین شائع کیے جاتے تھے۔ یہ رسالہ اردو زبان و ادب کے فروغ میں اہم کردار ادا کرتا رہا۔ تقریبات و کانفرنس: انجمن ترقی اردو نے مختلف ادبی اور علمی تقریبات اور کانفرنس کا انعقاد کیا جس میں ادیب، شاعر اور محققین شرکت کرتے تھے اور اردو زبان و ادب کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال کرتے تھے۔ اب اس تحریک میں کون سے نمایاں شخصیات ہیں، اب ان کے بارے میں پڑھیں گے۔ مولوی عبدالحق، پہلا نام جو ہے وہ مولوی عبدالحق کا ہے کیونکہ انہوں نے ہی اس تحریک کو قائم کیا تھا۔ انجمن ترقی اردو کے بانی اور روح رواں جببائے اردو کے لقب سے مشہور ہے۔ ان کی قیادت میں انجمن نے نمایاں ترقی کی۔ اس کے بعد دوسرا نام ہے علامہ شبلی نعمانی، یعنی کہ مولانا شبلی نعمانی جو ہے ایک اہم ادیب، مورخ اور محقق جنہوں نے انجمن کے مقاصد کو فروغ دیا اور اردو زبان و ادب میں تحقیقی روایات کو مضبوط کیا۔ اس کے بعد ایک نام ہے ڈاکٹر سید محمود کبھی، انجمن کے ایک اور اہم رکن جنہوں نے اردو زبان کی ترویج و ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ اثرات: انجمن ترقی اردو نے اردو زبان و ادب کی ترویج و ترقی میں نمایاں کردار ادا کیا۔ اس تنظیم کی کاوشوں سے اردو زبان کے معیاری مواد کی فراہمی، تعلیمی اداروں کا قیام اور تحقیق و تنقید کے میدان میں اہم کام ہوئے۔ انجمن نے اردو زبان کو نہ صرف برصغیر بلکہ دنیا بھر میں مقبول بنانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ مجموعی جائزہ: انجمن ترقی اردو نے اردو زبان و ادب کی ترقی میں جو خدمات انجام دیے وہ بے حد قابل قدر ہے۔ اس تنظیم نے اردو زبان کو علمی، ادبی اور تعلیمی میدان میں فروغ دیا اور اس کے معیار کو بلند کیا۔ آج بھی انجمن ترقی اردو کی خدمات کو یاد کیا جاتا ہے اور اردو زبان کے فروغ کے لیے اس کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش جاری ہے۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی ویڈیو بھی اختتام تک پہنچتی ہے۔ انشاءاللہ باقی تحریکوں کے بارے میں ہم حصہ 100 میں پڑھیں گے۔ تب تک اللہ حافظ۔